बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में खुश आमदीद कहता हूँ। और पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। राय साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राय साहब, तमाम खबरें शहर इक़्तिदार से होती हैं और कुछ दिनों से लंदन बहुत गर्म था, जहाँ तक गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज का मामला है, एफिडेविट का मामला। लेकिन अब जो सूरत हाल पैदा हुई, और हमारी कल भी बात रह गई थी मरीम नवाज़ के हवाले से, एक हिस्सा हमने कवर किया, दूसरा हमारा रह गया था क्योंकि उन्होंने रियासती इदारों पर हमला किया। उनकी पिटीशन में भी मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। आईएसए चीफ के हवाले से उन्होंने फिर वही बातें कही जो माजी में वो करती रही। मैं चाहूँगा कि आज इस पर दोबारा बात हो, और सेनेट के अंदर कुछ आज फिर कवानीन जो हैं कुछ पास हुए, इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर इसके अलावा कुछ खतूत भी लिखे गए हैं पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से। लेकिन स्टार्टिंग विद मरीम नवाज, आपको लगता है कि राय साहब अब इसमें कुछ रह गया है? और जो मुझे हमेशा से मैंने जो चीज़ देखी और ऑब्जर्व की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपना केस अगर पाकिस्तान से बाहर की अदालतें हों तो वो अदालतों में केस लड़ा जाता है। अगर पाकिस्तान के अंदर अदालतों का मामला हो तो वो ये केस मीडिया के सामने लड़ते हैं। उनके आपको मुशीरों की जो फौज है, बीरबलों की जो फौज है, वो आपको टेलीविजन चैनल्स पे नजर आएगी। मरीम नवाज खुद मीडिया के सामने आकर गुफ्तगू करती हैं अपना जो केस के हवाले से, जो उनकी परसेप्शन है, जो लायमल है, जो स्ट्रेटजी है, और जहाँ पे वो स्ट्राइक करना चाहती हैं लफ्जी गोलाबारी के जरिए, वो स्ट्राइक करती हुई हमें नजर आती हैं। और फिर उन्होंने वो मौक़िफ़ जो पिटीशन में इख्तियार किया, अपनी अपील में इख्तियार किया, पाकिस्तान के एक सरबराह यानी इदारे के सरबराह पर इल्ज़ामात लगाए, इससे वो पीछे नहीं हटी। मेरा ये सवाल आपसे है राय साहब, और ये हमारे व्यूअर्स भी दो टोक के जानना चाहते हैं, कि जब आप अपना केस अदालत से बाहर लड़ें और इदारों पर इल्ज़ामात लगा कर लड़ें, तो क्या आपका जीत आपका मुकद्दर बनेगी? क्योंकि हमने नवाज शरीफ के मामले में राय साहब देखा है, गुजरांवाला का जलसा पाकिस्तानी कौम कभी नहीं भूलेगी, नून लीग वाले खुद भी कभी नहीं भूलेंगे, जहां से इस लड़ाई का बाकायदा आगाज हुआ अदारों को बुरा भला कहने का। वो बुरा भला कहते चले गए और उनका मौक़िफ़ मजीद से मजीद कमज़ोर होता चला गया। जो चाहते थे कि जिस किस्म की जो फ़ायदे हासिल करना चाहते थे, शायद पाकिस्तानी अदारों को कॉम्प्रोमाइज़ पोजीशन में लेकर आएँ, राय साहब हमने ऐसा नहीं देखा। तो मुझे ही लगता ये है, और मैं आपसे भी चाहूँगा कि आप इस पर तफसील से बात करें, कि जब केसेस अदालतों से बाहर लड़े जाते हैं तो वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ बयानिए की जंग होती है, सबूतों की जंग। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी भी इसमें जीत नहीं पाई, मनी ट्रेल आज तक नहीं दे पाई। जी राय साहब। हाशमी साहब, पहले तो आप मुझे ये बताएं कि लंदन में मियां नवाज शरीफ ने और शरीफ फैमिली ने जो भी केसेस उनको वहाँ पे अदालतों में लड़ने पड़े, या जो भी केसेस ऐसे हैं जिनमें उनको अपनी कानूनी टीमों को पेश करना पड़ा या उनको खुद अपीयर होना पड़ा, क्या कोई ऐसा केस आपने देखा कि लंदन में भी मुस्लिम लीग नून अपने कारकुनों के लाओ लश्कर के साथ अदालत में गई हो और पूरा लाओ लश्कर जो है वो अदालत के इर्द गिर्द इकट्ठा हो गया हो, फिर वो पूरा लाओ लश्कर अदालत के अंदर घुस गया हो और जो जज साहिबान हैं उनको ये रिमार्क्स देने पड़े हैं कि आप अपने कारकुनों को कंट्रोल करें क्योंकि ये यहाँ पर बड़ी हुल्लड़बाजी कर रहे हैं और अदालत का जो एक नज़्म ज़ब्त है और अदालत का जो एक वक़ार है उसको मजरूह किया जा रहा है। तो रिसेंटली कोई आपको ऐसी मिसाल नज़र आती है कि शरीफ फैमिली को जिस किस्म के केसेस में, जो एक दो केसेस थे जिसमें उनकी कानूनी टीमों को भी वहाँ पेश होना पड़ा, तो क्या इस किस्म के मनाजिर पहले आप ये बताएं कि लंदन में देखने में आए हैं? राज साहब, यहाँ पर मनाजिर नहीं होते, यहाँ पर तो हेयरिंग जो है जिसका केस हो या प्रेस गैलरी में, उस तरह बिल्कुल वो मनाजिर नहीं होते जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं। लेकिन केसेस के बाद हमने मनाजिर ज़रूर देखे हैं। कुछ मखसूस कायदीन हैं मकामी जो अपने लाहो लश्कर जो भी उनका जिस तरह के भी उनकी गैदरिंग होती है उसको लेकर वो ज़रूर इकट्ठे होते हैं, लेकिन पत्थरों के साथ हमला नहीं किया जाता। लोग गाड़ियों की शक्ल, नहीं, मैं गाड़ियों के अदालतों की काफिले बात में कर रहा वहां हूँ नहीं कि पहुंचते। अदालतों के अंदर लेके जाते हैं, अदालतों का घेराव करते हैं नहीं, और बिल्कुल वहां नहीं जाके सर, अदालतों बिल्कुल के अंदर नहीं। नाराबाजी करते हैं, अदालत के अंदर हुल्लड़बाजी करते हैं, जजों को दबाव में लाने की कोशिश करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं होता सर। ये तो खुद भी कहती है नून लीग की जो जितनी भी क़यादत है कि जनाब ये बरतानिया है, यहाँ की अदालतें पाकिस्तान की अदालतों से ज्यादा मोहतरम हैं, बेहतर हैं। अच्छा, चलें, एक तो बात ये क्लियर हो गई।
अच्छा, दूसरा, मरियम नवाज जब भी अपीयर होती हैं अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने अपीयर होना हो, या उनकी इससे पहले जो नैब में पेशियां होती रही हैं, तो उनका एक तरीकाकार है कि मुस्लिम लीग नून के वो कारकुनों का एक लाओ लश्कर साथ लेती हैं। वो नैब जाती हैं तो उनका मकसद ये होता है कि इस लाओ लश्कर के ज़रिए नैब के ऊपर दबाव डाला जाए, और अदालत जाती हैं तो पूरा एक लाओ लश्कर उनके साथ होता है, ताकि किसी तरीके से एक इन्फ्लुएंस जो है वो इस्तेमाल किया जाए, एक इस तरह का तासुर बनाया जाए कि देखें मैं एक बड़ी सियासी लीडर हूँ, मुझे एक सियासी अवामी असलियत हासिल है। जी हाँ, और मेरे पीछे अवाम भी खड़े हैं। तो इस बुनियाद पर जो कानूनी नुकात मेरे खिलाफ हैं उनको ना देखा जाए, बल्कि सिर्फ इस बुनियाद पर मुझे कोई रिलीफ दे दिया जाए। अब जो मरियम नवाज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद टॉक की, तो आप ये देखें कि एक तो उनके हाथ में, आपने अगर गौर से देखा हो, तो एक डायरी थी। शायद बहुत कम लोगों ने उसको ऑब्जर्व किया हो, लेकिन चूंकि हम सहाफ़ी हैं तो इस किस्म की टॉक्स वगैरह जब होती हैं या कोई भी इवेंट होता है तो उसको हम 2-3 मुख्तलिफ एंगल से देखने की कोशिश करते हैं। तो हमने देखा कि एक छोटी सी डायरी थी, उसके ऊपर कुछ नुकात लिखे हुए थे, और मरियम नवाज उन नुकात को देखकर ये प्रेस टॉक कर रही थी, और जो कुछ उन्होंने वहाँ पे बोला, ये कोई रैंडम उन्होंने नहीं बोला, बल्कि एक सोची समझी हिकमत अमली के तहत बोला, और इसके मुतल्लिक उन्होंने पॉइंट्स भी लिखे हुए थे। अब इसी टॉक में उन्होंने चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की थोड़ी सी तारीफ भी कर दी, क्योंकि जाहिर है कि राना शमीम का केस जो है वो अब चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में लगा हुआ है। ये कहा कि जब अदलिया की आज़ादी की तहरीक चल रही थी तो अतर मिनल्ला साहब का जो किरदार था बड़ा शानदार था, लेकिन साथ ही उनके ऊपर दबाव डालने के लिए इसी मीडिया टॉक में ये भी कह दिया कि हाँ वो बहुत अच्छे जज हैं, मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन अगर किसी की मजबूरियां हों तो और बात है। यानी ये एक तरीके से एक तरफ चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला, और उनके ऊपर आप ये समझें कि एक चीफ जज मरियम नवाज जो कि उनको जज कर रही हैं, उनके कंडक्ट को जज कर रही हैं। तो चीफ जस्टिस के ऊपर भी मरियम नवाज का ओहदा होना चाहिए कि वो चीफ जज हैं, और बाहर निकल के वो चीफ जस्टिस के मुतल्लिक पूरे पाकिस्तान को बता रही हैं कि क्या वो अच्छे जज हैं या नहीं हैं, और उनका कंडक्ट कैसा है और कैसा होना चाहिए। और ये भी कह दिया कि ये जो तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया गया राना शमीम के केस में, ये तो असल में साकिब निसार को तौहीन अदालत का केस नोटिस जारी होना चाहिए था, और ये एक तरह से ज्यादती हुई। यानी अतर मिनल्ला की एक तरफ थोड़ी सी तारीफ करके इनडायरेक्टली मजबूरियों का लफ्ज़ इस्तेमाल करके उनको दबाव में भी लाने की कोशिश की, ताकि अगली मर्तबा अगर अतर मिनल्ला अगली समात में कोई ऐसा फैसला करते हैं मेरिट के ऊपर कि राना शमीम का ये जो ओथ है इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, फिर इसके मुतल्लिक जो सवालात हैं कि उन्होंने लंदन में ही जाकर ये ओथ क्यों रिकॉर्ड करवाया, फिर इसके ऊपर ये भी सवालात हैं कि राना शमीम 3 साल तक खामोश क्यों रहे, 3.5 साल तक, और अब उनको अचानक क्या याद आई। फिर इसके ऊपर ये भी सवालात हैं कि जस्टिस आमिर फारूक तो उस बेंच का हिस्सा ही नहीं थे जो उस वक्त मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ की अपीलों के समाअत कर रहे थे। तो ना राना शमीम ने इस बात को चेक किया, ना मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ की कानूनी टीम ने चेक किया, और ना ही जिन सहाफ़ी ने यह खबर दी उन्होंने ये चेक किया। तो इस तरह के सवालात की रोशनी में लग ये रहा था कि अगली जो हियरिंग होनी है उसमें ये पूरा फ्रॉड जो है मुकम्मल तौर पर, आधा तो ये पहले ही एक्सपोज हो गया, आधे से ज़्यादा, तो अगली हियरिंग में मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो जाएगा। तो इसको प्रीएम्प्ट किया है मरियम नवाज ने कि अच्छा ये तो अगली हियरिंग में मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो जाएगा। तो इन्हें अदालत के नोटिस भी जारी हो चुके हैं, एक शो का नोटिस भी जारी हो चुका है राना शमीम को, तो इससे पहले ही वो अतर मिनल्ला पर दबाव डालने की कोशिश करें। इसके साथ साथ उनको ये भी एक सोचना चाहिए था कि जस्टिस आमिर फारूक के मुतल्लिक वो बात कर रही थी, राना शमीम के केस के मुतल्लिक बात कर रही थी, और जस्टिस आमिर फारूक के मुतल्लिक जब इल्ज़ाम लगाया गया जिस वक्त के मुतल्लिक, उस वक्त तो वो मरियम नवाज की अपीलों की समाअत नहीं सुन रहे थे। लेकिन अब जो मरियम नवाज की अपीलें हैं उनकी समाअत तो जस्टिस आमिर फारूक कर रहे हैं, यानी वो उस बेंच का हिस्सा हैं। तो जिस जज के सामने वो पेश हुई, उसी जज के मुतल्लिक एक इल्ज़ाम पर उन्होंने उसी अदालत के बाहर बातचीत करना शुरू कर दी, और बड़े ही कंट्रोवर्शियल अंदाज में करना शुरू कर दी। तो इसका क्या मतलब निकलता है हाशमी साहब? इसका तो डायरेक्ट मतलब ये है
کہ وہ جسٹس عامر فاروق کو بھی دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہی تھیں کہ جسٹس عامر فاروق پر ایک الزام لگایا گیا بے بنیاد جو ثابت نہیں ہو سکا، وہی اب آپ کی اپیلوں کی سماعت کر رہے ہیں، پہلے تو نہیں کر رہے تھے اب کر رہے ہیں، اور اسی کے متعلق یعنی انہی الزامات کے متعلق آپ اسی عدالت میں پیش ہونے کے فوراً بعد اسی عدالت کے دروازے پر آپ اس طرح کی متنازع باتیں کر رہی ہیں ایک جج کے خلاف بھی۔ تو اس کا مقصد بھی یہ تھا کہ جسٹس عامر فاروق چونکہ اب اپیلوں کی سماعت کر رہے ہیں تو ان کو بھی دباؤ میں لایا جائے اور وہ یہ سوچیں ایک مرتبہ کہ اگر مریم نواز کے خلاف ہم نے فیصلہ دے دیا، اگر ہم نے کیپٹن صفدر کے خلاف فیصلہ دے دیا تو پھر مریم نواز اس کو ایک ایشو بنا لیں گی، ایک سیاسی ایشو بنا لیں گی اور یہ کہیں گی کہ جسٹس عامر فاروق نے تو چونکہ ہم نے یہ الزامات لگائے تھے اور رانا شمیم کا ایک بیانی حلفیہ آگے تھا کہ جسٹس عامر فاروق نے جسٹس ثاقب نثار کو کچھ جوابی ایک یقین دہانی کروا دی تھی کہ ٹھیک ہے ہم مریم نواز کو اور میاں نواز شریف کو باہر نہیں آنے دیں گے، تو اس وجہ سے یہ فیصلہ ہمارے خلاف آیا۔ تو ایک تو یہ طے شدہ حکمت عملی تھی، اور جو مریم نواز کے اس وقت سیاسی استاد ہیں یعنی پرویز رشید، یہ تمام نکات وہ طے کرتے ہیں اور کبھی کبھی عرفان صدیقی بھی ان پٹ دیتے ہیں۔ اس سے پہلے میاں نواز شریف کی جو تقریریں ہیں وہ عرفان صدیقی لکھتے رہے ہیں۔ دوسرا جو آپ نے کہا کہ جنرل فیض حمید کے متعلق، اب جنرل فیض حمید کے جی جی متعلق انہوں نے اپنے الزامات دہرائے کہ جنرل فیض حمید جج صاحبان سے ملتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی اگر مریم نواز اور میاں نواز شریف کو باہر آنے دیا گیا۔ تو پہلے وہ یہ تو طے کر لیں کہ یہ ساری چیزیں مینج جنرل فیض حمید کر رہے تھے یا جسٹس ثاقب نثار کر رہے تھے، کیونکہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ جنرل فیض حمید اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان سے ملے، دوسری جانب یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس ثاقب نثار جو ہیں ان ججوں کے اوپر دباؤ ڈال رہے تھے، حالانکہ بعد میں یہ پول کھل گیا کہ جسٹس عامر فاروق تو اس وقت ملک سے باہر تھے اور اس بینچ کا حصہ بھی نہیں تھے۔ تیسرا، جو جنرل فیض حمید پر وہ الزامات لگا رہی ہیں تو وہیں پر ایک صحافی نے ان سے ان کی ٹرسٹ ڈیڈ کے متعلق بھی سوال کیا اور یہ کہا کہ کیا وہ بھی آپ نے کسی سرٹیفائیڈ نوٹری پبلک سے آپ نے سرٹیفائی کروائی تھی؟ تو اس کے اوپر بھی انہوں نے ایک گول مول سا جواب دیا۔ انہوں نے اس بات کی وضاحت نہیں کی کہ آخر رانا شمیم 3 سال کیوں خاموش رہے، رانا شمیم کا میاں نواز شریف سے کیوں تعلق ہے۔ رانا شمیم اپنے بھائی کی وفات کے فوراً بعد 6 نومبر کو وفات ہوئی ان کے بھائی کی، 10 نومبر کو ان کا حلف نامہ بھی سامنے آ گیا، تو اتنی جلد بازی کیا تھی؟ پھر اس حلف نامے کو مریم نواز کے کیسز سے چند دن پہلے سامنے لانے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اس کی بھی وضاحت نہیں دی۔ اور جب بھی جنرل فیض حمید پر الزامات لگاتی ہیں تو ساتھ یہ بھی بتا دیا کریں کہ کیا یہ جو پیناما سکینڈل تھا یہ جنرل فیض حمید نے ISI ہیڈ کوارٹرز میں بیٹھ کر کریٹ کیا تھا یا یہ ایک انٹرنیشنل سکینڈل تھا جس کی زد میں کوئی 30 سے زائد ممالک کے جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پریمیئرز جو ہیں اور بڑی بڑی سیاسی شخصیات اس کی زد میں آئی تھیں؟ تو کیا یہ DG ISI جنرل فیض حمید سب کچھ کر رہے تھے؟ پھر جو جعلی ٹرسٹ ڈیڈ آپ نے بنائی وہ کیا جعلی فونٹ میں جنرل فیض حمید نے آپ کو مجبور کیا تھا کہ آپ بنائیں؟ جو جعلی قطری خط آپ نے پیش کیا تھا وہ جنرل فیض حمید نے آپ کو مجبور کیا تھا؟ تو ان سوالوں کے جوابات تو وہ نہیں دیتی، ان نکات کی جانب تو نہیں آتی، لیکن جنرل فیض حمید کو نشانہ بنا کر اصل میں وہ یہ ایک تاثر دینا چاہتی ہیں کہ ہم جو ایک مبینہ طور پر وکٹمائز ہوئے ہیں وہ اس وجہ سے ہوئے ہیں کہ ہم نے ایک کوئی نام نہاد قانون کی اور آئین کی بالادستی کی بات کی تھی، حالانکہ سب کو معلوم ہے کہ نہ تو کبھی یہ قانون کی اور آئین کی پاسداری کرتے ہیں، جس وقت ان کو جو بیانیہ سوٹ کرتا ہے اس وقت یہ بیانیہ اپنا لیتے ہیں، جب ان کو سوٹ کرتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں گر جائیں اس وقت یہ اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں گر جاتے ہیں، جب ان کو سوٹ کرتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا گریبان پکڑ لیں اس وقت یہ اسٹیبلشمنٹ کا گریبان پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ ساری سیاسی شعبدہ بازیاں ہیں، اور مریم نواز اس لیے بھی بار بار رانا شمیم کا اور جنرل فیض حمید کا ذکر کر رہی تھیں کیونکہ ان کو یہ معلوم تھا کہ یہ جو ڈرامہ انہوں نے رچایا تھا اور میاں نواز شریف نے رانا شمیم کے ساتھ مل کر، اس کے اندر بہت سے جھول رہ گئے تھے اور ان کو اندازہ ہو گیا تھا، اور ہمارے اپنے ذرائع کے مطابق میاں نواز شریف، مریم نواز اور شہباز شریف اس بات پر بڑے ناخوش بھی ہیں اور بڑے برہم بھی ہیں کہ یہ ایک نادر موقع تھا کہ ہم نے رانا شمیم سے ایک جھوٹی گواہی بھی دلوا دی، ایک اوتھ بھی ہم نے وہاں پہ
नोटरी पब्लिक से सर्टिफाई करवा दिया, लेकिन हमने इतना बड़ा झोर इसके अंदर छोड़ दिया कि उससे जो हमें फ़ायदा होना चाहिए था वो फ़ायदा तो नहीं हुआ, उल्टा नुकसान हो गया। तो ये वजह थी वहाँ पे मरियम नवाज़ ने जो टॉक की इस पूरे मामले को कवर अप करने के लिए। और आपने देखा होगा कि अब पिछले 2 दिन से राना शमीम के मुतल्लिक कोई स्टेटमेंट नहीं आ रहा। अब शहबाज शरीफ की जानिब से, मियाँ नवाज़ शरीफ की जानिब से और मरियम नवाज़ की जानिब से अब राना शमीम के मुतल्लिक बयानात नहीं आ रहे, क्योंकि उनको पता है कि राना शमीम के मुतल्लिक हम बात करेंगे तो फिर मीडिया हमसे सवाल भी कर सकता है। चलें कोई 2, 4, 5 सहाफ़ी तो ऐसे होंगे ना कि जो ये बात पूछेंगे कि ये जस्टिस आमिर फ़ारूक वाला कनेक्शन क्या है आज? मतलब आपने जस्टिस लेकिन आमिर फ़ारूक पे राय इल्ज़ामात साहब, अफसोस की बात ये कि जब कल गुफ्तगू हो रही थी तो मरीम नवाज को किसी ने कन्फ्रंट नहीं किया कि ये जज तो मुल्क में नहीं थे और आपने किस बुनियाद के ऊपर ये कहा। वो ऐसा लगता है कि एक शख्स वहां पे मौजूद है और वो अपनी बात मुकम्मल करेगा और लोग उसके ऊपर वाह वाह करेंगे, तो ये तासुर जो है वो मरीम नवाज की तरफ से उनकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमें मिलता है। किसी सहाफी ने कन्फ्रंट नहीं किया, एक भी सहाफी ने कन्फ्रंट करके ये नहीं कहा। जी, कुछ सहाफ़ी ऐसे थे जिन्होंने उनकी डीड के मुतल्लिक बात की। और ये लंदन नहीं है जहाँ आपके कुछ दोस्त जो हैं वो फुल टॉस जो है वो देते हैं मियाँ नवाज शरीफ को, और मियाँ नवाज शरीफ उनके ऊपर चौके छक्के जो हैं वो पर्ची पर लिखे हुए जो जवाबात होते हैं उनको पढ़ते हुए वो चौके छक्के लगाने की कोशिश करते हैं। लेकिन कुछ सवालात उनसे हुए उनकी ट्रस्ट डीड के मुतल्लिक भी, और कुछ इस किस्म की भी सवालात हुए कि जब लंदन में आपने अपनी ट्रस्ट डीड को सर्टिफाई करवाने की कोशिश की थी, तो इस नोटरी पब्लिक के ये जो एक ओथ है, इसकी आप बताएं कि कानूनी हैसियत क्या है? तो इस किस्म के कुछ सवालात हुए हैं। ज़ाहिर है कि तमाम सहाफ़ियों ने नहीं किए, और किसी हद तक आपका तासुर दुरुस्त है कि तमाम सहाफ़ी इस किस्म के सवालात नहीं करते। अगरचे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जब इंटरेक्शन होता है तो उनसे तो सवालात किए जाते हैं। मेरा खुद जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बाउंसर्स से, सर, यॉर्कर्स बाउंसर्स देखिए कराए साफ़ी जाते का हैं। काम ही ये होता है, साफ़ी का काम ही ये होता है कि वो सवाल करे जिसके अंदर से खबर निकले। हमारा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ जो इंटरेक्शन होता है, जो हम उनकी ब्रीफिंग्स अटेंड करते हैं, रिकॉर्ड के ऊपर है। किसी दिन इसी प्लेटफॉर्म पर मैं अपने सवालात भी चलाऊंगा जो मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से पूछता रहा हूं। तो हम तो मेरिट के ऊपर जो भी सवाल बनता है बड़े क्रिटिकल वे में करते हैं, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसका जवाब भी दे देते हैं। अगर हमें ये लगे कि अच्छा हमने ज़िमनी को क्वेश्चन करना है तो ज़िमनी क्वेश्चन भी कर देते हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि हर किसी का अपना अपना एक सहाफ़त का स्टाइल है। बहुत से सहाफ़ी ऐसे हैं जो सवालात करना पसंद करते हैं, बहुत से सहाफ़ी ऐसे हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस को सिर्फ सुनना पसंद करते हैं, और कुछ सहाफ़ी ऐसे भी हैं जो प्लांटेड क्वेश्चन करना पसंद करते हैं, यानी जिनका पूरी सहाफ़त इस बात पे होती है कि उनको पहले बता दिया जाता है कि आपने ये सवाल करना है और हम इसका कुर्बत हासिल करने के लिए। ये जवाब देंगे। तो उसके मुख्तलिफ मकासद हो सकते हैं। तो अपने अपनी सहाफ़त का मैंने कहा कि एक स्टाइल होता है। तो कुछ सहाफ़ियों ने इस किस्म के सवालात किए, लेकिन बहरहाल जो मरियम नवाज़ की पूरी ये प्रेस टॉक थी, ये असल में उस मामले को कवर अप करने के लिए थी कि राना शमीम के प्लॉट के अंदर जो झोल छोड़ दिया उनकी कानूनी टीम ने, उसके ऊपर वो थोड़ी-सी भरम थी और उनको कवर अप करने की कोशिश कर रही थी। जरा साहब, ये जहां तक सेनेट की कार्रवाई है वहां पर खबरें पाकिस्तान का मीडिया क्या लगा रहा है मैं आपके सामने रखता हूं, सुनने वालों के भी वही कहते हैं कि सेनेट में हुकूमत ने अपोजिशन के साथ हाथ कर दिया और कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब तरमीमी बिल समेत वो बिल भी मंजूर करा लिए जो एजेंडे पर नहीं थे। क्या होता रहा है सर वहां पे? और जो कहा जा रहा है कि एक रबड़ स्टैंप है सेनेट, इसके अलावा और कुछ नहीं है, धोखा दिया गया और सेनेट को इस्तेमाल किया गया। देखिए हाशमी साहब, सेनेट में अददी अक्सरियत किसकी है? यानी कौमी असम्बली में तो अददी अक्सरियत है हुकूमत की, तहरीक इंसाफ की और उसकी इत्तेहादी जमातों की। अगर आप कौमी असम्बली और सेनेट का एक मुश्तरका इजलास बुला लें, जिसको आप पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कहते हैं, तो फिर भी मामूली सी अददी अक्सरियत हुकूमत की कायम रहती है, और हुकूमत ने वो अपनी अददी अक्सरियत जॉइंट सेशन में साबित भी कर दी, और जो कानून साजी वो करना चाहती थी वो कानून साजी हो गई, और अपोजिशन जो कानून साजी रोकना चाहती थी वो उसको रोकने में नाकाम रही। अब सेनेट में अपोजिशन की अददी अक्सरियत है, हुकूमत की अददी अक्सरियत नहीं है। उसको आसान अल्फाज में कहें तो हुकूमत के जो अरकान हैं सेनेट में वो कम हैं और अपोजिशन के अरकान ज़्यादा हैं। तो इसके बावजूद हुकूमत ने जब ये बिल्स पेश किए, तो ये तो अपोजिशन का काम था ना कि इन बिल्स की मंजूरी को रोके
اور اپنی وہاں پہ پریزنس جو ہے وہ شو کرے اور اپنے تمام ارکان کی حاضری کو یقینی بنائے اور پھر عددی اکثریت کی بنیاد پر یہ بل منظور نہ ہونے دے۔ تو کیا ایسا ہوا ہے کہ وہاں پہ کوئی گنتی غلط ہوئی ہے؟ یعنی اپوزیشن کے وہاں پہ ارکان تو زیادہ موجود ہوں لیکن جان بوجھ کر چیئرمین سینٹ نے ان کو کم گنا ہو، اس طرح کی تو کوئی شکایت نہیں کر رہی اپوزیشن۔ یعنی اپوزیشن یہ نہیں کہہ رہی کہ ہمارے کچھ زیادہ وہاں پہ ارکان موجود تھے لیکن چیئرمین سینٹ نے کم گنے، اور حکومت کے کم ارکان موجود تھے اور چیئرمین سینٹ نے زیادہ گنے۔ ان کے تو اپنے ارکان غیر حاضر تھے۔ پھر جو دلاور خان گروپ تھا اس نے بھی حکومت کی حمایت میں ووٹ دیے۔ اور تیسری بات یہ کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اچانک ہاتھ کر گئی، اچانک ہاتھ کیسے کر گئی؟ یہ جو آپ سپلیمنٹری ایجنڈا لے کے آتے ہیں، ظاہر ہے کہ یہ آئین اور قانون کا حصہ ہے اور آئین اور قانون کے تحت آپ اس کو لے کے آ سکتے ہیں۔ آپ نے کیوں نہیں انشور کیا کہ آپ کی فل سٹرینتھ جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہو؟ آپ نے اپنی فل سٹرینتھ وہاں پر نہیں اتاری تو کیا حکومت یہ بل واپس لے لیتی؟ صرف اس وجہ سے آپ کو دوبارہ موقع دیتی کہ نہیں آپ اپنی فل سٹرینتھ لے کے آئیں، پورے اپنے نمبر پورے کریں تاکہ ہم یہ بل پاس نہ کروا سکیں۔ یہ تو کوئی بھی حکومت نہیں کرتی نا۔ یعنی نون لیگ کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، تحریک انصاف کی، اس کی تو کوشش ہوتی ہے کہ اس نے جو بل منظور کروانے ہیں، جو اس کی خواہش ہے وہ بل منظور کروائے۔ اور ظاہر ہے سینٹ ایک آئینی فورم ہے، جس طرح قومی اسمبلی ایک قومی فورم ہے، ایک آئینی فورم ہے۔ قانون سازی کا سب سے بڑا فورم اور واحد فورم کیا ہوتا ہے؟ پارلیمنٹ ہوتی ہے۔ تو ایک آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے وہاں سے بل پاس ہوئے ہیں، لیکن اپوزیشن کو تکلیف اس بات کی ہے کہ جوائنٹ سیشن میں تو چلیں ہمیں اس لیے شکست ہوگی، حالانکہ اس میں بھی وہ بڑے پر امید تھے کہ جہانگیر ترین گروپ کو ساتھ ملا لیں گے، شاید کاف لیگ اپنی ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت کے حق میں ووٹ نہ دے، شاید ایم کیو ایم کے بھی ایک دو لوگ جو ہیں غیر حاضر ہو جائیں، شاید عامر لیاقت بھی غیر حاضر ہو جائیں، تو ان کی وہاں پہ توقعات پوری نہیں ہو سکیں۔ لیکن پھر بھی ایک ایکسکیوز تھا کہ ایک وہاں پر حکومت کی معمولی سی عددی اکثریت تھی، لیکن یہاں پر تو اپوزیشن کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے۔ یعنی اگر ان کے اپنے ارکان حاضر نہیں ہوئے تو اس میں حکومت کا کیا قصور ہے؟ پھر ان کو بڑی تکلیف ہے کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کے اوپر جو بل تھا وہ کیسے پاس ہو گیا۔ تو آپ کو پتا تھا کہ آپ اس کا راستہ روکنا چاہتے ہیں اور ہر صورت روکنا چاہتے ہیں، تو یہ تو آپ کا کام تھا کہ آپ اپنے تمام ارکان کو وہاں پہ بٹھاتے اور ان کو کہتے کہ جب تک اجلاس ختم نہیں ہوتا آپ نے یہاں پہ بیٹھنا ہے۔ اگر حکومتی ارکان وہاں پہ بیٹھ سکتے تھے تو اپوزیشن کے ارکان کیوں نہیں بیٹھ سکتے تھے؟ اب اس کے اوپر ایک اور بہانہ بازی یہ کی گئی، جھوٹ کی بنیاد پر یہ خبر لگوائی گئی اور اس طرح کے سٹیٹمنٹس بھی دیے گئے اپوزیشن کی جانب سے کہ جی نماز جمعہ کا وقفہ ہوا اور نماز جمعہ کے وقفے کے دوران ہمارے ارکان نماز پڑھنے چلے گئے اور پیچھے سے انہوں نے اپنے جو بل تھے وہ منظور کروا لیے۔ اب اس حوالے سے چونکہ جس چینل کے لیے میں کام کرتا ہوں، جس چینل کو میں اسلام آباد میں ہیڈ کرتا ہوں، تو ہماری رپورٹنگ ٹیم بھی وہاں پہ موجود تھی، باقی چینلز کے لوگ بھی وہاں موجود تھے، رپورٹرز۔ تو ہم نے اپنے رپورٹر سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اجلاس جو ہے جمعے کی نماز سے پہلے ختم ہو گیا تھا، یعنی جمعے کی نماز کی تو نوبت ہی نہیں آئی، اور جمعے کے دن جب بھی سیشن ہوتا ہے تو 99.9% کیسز میں جمعے کی نماز سے پہلے سیشن ختم ہو جاتا ہے، آگے ویکینڈ آ رہا ہوتا ہے، اور ہمیشہ جمعے کے دن سیشن جو ہوتا ہے چاہے قومی اسمبلی کا ہو چاہے سینٹ کا ہو، یہ بلایا بھی صبح کے اوقات میں جاتا ہے تاکہ جمعے سے پہلے یہ ختم ہو جائے، آگے لانگ ویکینڈ ہوتا ہے، جو قومی اسمبلی کے ارکان ہیں انہوں نے اپنے حلقوں میں جانا ہوتا ہے، ایسے ہی سینیٹرز جو ہیں وہ اپنے اپنے آبائی علاقوں میں واپس چلے جاتے ہیں۔ تو اگر وہاں پر اپوزیشن کے ارکان کسی بھی وجہ سے غیر حاضر ہو گئے تھے تو اس میں تو حکومت کا کوئی قصور نہیں ہے۔ حکومت نے اپنے بل پاس کروانے تھے جو ان کا ایک آئینی حق تھا اور انہوں نے ایک آئینی طریقے سے کروائے، کوئی دھونس دھاندلی کے ذریعے وہاں پر نہیں ہوا۔ اب چونکہ ان کو ایک ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے دوبارہ سے، یعنی ایک تو جوائنٹ سیشن میں ان کو جو شکست ہوئی، اب دوبارہ سینٹ میں بھی شکست ہو گئی اور ایک ایسی صورتحال میں شکست ہو گئی کہ جہاں پر ان کی عددی اکثریت بھی تھی، تو اس وجہ سے بعد میں یہ فیس سیونگ کے لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ نماز جمعہ کے لیے ہمارے ارکان گئے تھے تو اس دوران انہوں نے کوئی قانون سازی کر دی۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ نماز جمعہ سے پہلے ہی یہ اجلاس ختم ہو گیا تھا، اس کا ریکارڈ بھی چیک کیا جا سکتا ہے، اور نماز جمعہ کے لیے کوئی بریک نہیں ہوئی کہ کوئی بریک ہوئی ہو اور اس دوران کوئی لوگ جو ہیں وہ نماز پڑھنے گئے ہوں اور اس دوران یہ بلوں کی منظوری ہو گئی ہو۔ بہت شکریہ ویورز، یہ تھا آج کا دو ٹوک۔ اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، مجھے اور ابراہیم رائے صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔